बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दो असबाक़ से हम ज़र्फ़ ज़मान और ज़र्फ़ मकान पढ़ रहे हैं और ज़र्फ़ ज़मान मकान में भी हम ज़र्फ़ ज़मान को तफसील से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें गुज़िश्ता कल के सबक में हमने इज़ और इज़ा के बारे में पढ़ा था। आज ज़ुरूफ़ ज़मान में से हम इंशाअल्लाह मता, कैफ़ा और अय्याना के बारे में पढ़ेंगे। तो जो पहला लफ्ज़ है मता, इसके उर्दू में तर्जुमा करते हैं, इसके माने आते हैं कब। अब ये मता जो होता है, जब कब के माने में इस्तेमाल होता है तो ये इस्तिफ़हाम के लिए आता है। इस्तिफ़हाम अरबी में इस्तिफ़हाम कहते हैं, उर्दू में हम कह सकते हैं उसको सवाल करने के लिए आता है। तो मता जब भी मता आएगा इस्तिफ़हाम सवाल करने के लिए, तो ये सवाल करेगा किसी वक्त के बारे में। अब ज़ाहिर बात है, जब भी वक्त के बारे में सवाल करेगा तो इसका ताल्लुक़ ज़र्फ़ ज़मान से होगा। जैसे कुरान करीम की मिसाल है, वयक़ूलून मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिक़ीन, उससे का एक टुकड़ा है मता हाज़ल वादु, ये वादा कब पूरा होगा। ज़ाहिर बात है, मुशरिकीन मक्का हो या जो भी कुरान करीम में इस्तेमाल करने वाले अफराद हों, वयक़ूलून, और वो कहते हैं मता हाज़ल वादु, ये वादा कब पूरा होगा। तो इस वादे के ज़माने के बारे में तलब किया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि क़यामत का वादा कब पूरा होगा। वयक़ूलून मता हाज़ल वादु। और अजीब बात यह है कि कुरान करीम में ये मता जो लफ्ज़ है ये 9 जगह पर इस्तेमाल हुआ है, जिसमें से 7 मरतबा तो वयक़ूलून मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिक़ीन ही है। उसके अलावा 2 जगह और है जो आपके सामने है। यक़ूलुर रसूल वल्लज़ीन आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह, रसूल और वो लोग जो ईमान लाए हैं वो कहेंगे मता नस्रुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी। अब यहाँ पर भी आप देखेंगे मता नस्रुल्लाही, अल्लाह के मदद कब आएगी उसके वक्त के बारे में पूछा जा रहा है। दूसरी मिसाल वयक़ूलून मताहू कुल असा अन यकून करीबा, यहाँ पर भी एक माक़बल में तज़किरा चल रहा है। तो वो लोग पूछ रहे हैं मताहू कि ये अज़ाब कब होगा, तो आप कह दीजिए असा अन यकून करीबा, यकीनन ये चीज़ बहुत जल्द आने वाली है। तो मता सवाल करने के लिए आता है और सवाल करता है ज़माने का, सवाल होता है वक्त का कि ये चीज़ कब होगी, इसीलिए ये ज़र्फ़ ज़मान में है। आप इसको सुकून पर मबनी भी कह सकते हैं। ज़र्फ़ ज़मान के अलावा, इस्तिफ़हाम के अलावा, ये ज़र्फ़ ज़मान होते हुए ये कभी कभी ये शर्त के माने में भी इस्तेमाल होता है। यानी इस शर्त और जज़ा यानी एक जुमला मौकूफ़ होता है दूसरे जुमले पर, यानी एक बात होगी तो दूसरी बात होगी। तो जो पहली बात जिस पर मौकूफ़ है कि वो चीज़ होगी तो ही फलां, जैसे कोई आदमी इम्तिहान में कामयाब होगा तो उसे इनाम मिलेगा, तो इम्तिहान में कामयाब होना ये शर्त होगी और इनाम का मिलना ये जज़ा होगी। तो मता इसलिए भी इस्तेमाल होता है, जैसा कि आपके सामने मिसाल है मता तक्तुब अक्तुब। अब तर्जुमा है जब आप लिखोगे अक्तुब, मैं लिखूँगा। तो यहाँ पर मता आया है शर्त के लिए, और यहाँ पर भी ज़मान ही बता रहा है कि जब जिस वक्त भी आप लिखोगे तो कहने वाला कह रहा है मैं लिखूँगा। अब यहाँ पर आप लिखोगे ये शर्त है और उसके बाद जज़ा होने वाली है मैं लिखूँगा। तो मता तक्तुब अक्तुब। इसी तरह एक और मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएं, मता तुसाफिर उसाफिर, कि जब तू सफ़र करेगा मैं सफ़र करूँगा, जब आप सफ़र करोगे मैं सफ़र करूँगा। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि मता ज़र्फ़ के लिए आया हुआ है, लेकिन यहाँ पर सवाल के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये शर्त के लिए है कि जिस वक्त भी आप सफ़र करोगे मैं सफ़र करूँगा। अब दूसरी बात फ़ायदे के तौर पर यहाँ पर जो चीज़ आप देख सकते हैं, मता तक्तुब और मता तक्तुब अक्तुब और मता तुसाफिर उसाफिर वाली मिसाल में,
کہ فعل مضارع دونوں جگہ پر ہے، لیکن فعل مضارع کے آخر میں آپ جزم دیکھ رہے ہیں۔ اصل میں جو الفاظ شرط کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں تو وہ بھی فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں، جیسا کہ یہاں پر متا تکتب اکتب تکتبو ہونا چاہیے تھا، لیکن متا یہاں پر شرط کے معنی میں ہے تو یہاں پر یہ جزم دے رہا ہے۔ یہ بھی ایک علامت ہے کہ متا یہاں اگر پہچاننا ہو کہ متا سوال کے لیے آیا ہے یا شرط کے لیے آیا ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر اس کے بعد فعل مضارع ہے اور فعل مضارع پر جزم آیا ہوا ہے تو متا سوال کے لیے نہیں بلکہ وہ شرط کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، جیسے متا تسافر اسافر، وہ شرط کو بھی جزم دیتا ہے اور جزا کو بھی جزم دیتا ہے۔ آئیے اس کے بعد ہم دوسرا لفظ پڑھتے ہیں۔ دوسرا لفظ ہے کیفا۔ کیفا کے معنی آتے ہیں کیسے، کیسا۔ اب یہ کیوں آتا ہے؟ تو یہ حال دریافت کرنے کے واسطے آتا ہے کہ آپ کیسے ہو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے اندر زمانہ تو کوئی دکھ نہیں رہا، تو اس کی تفصیل یہ ہے کہ جہاں پر بھی کیفا آتا ہے وہ اصل میں ایسا ہوتا ہے، دکھنے میں ہوتا ہے کیفا انتا، آپ کیسے ہو، لیکن اس کا اصل ہوتا ہے فی ای حال انتا، آپ ابھی اس وقت کس حال میں ہو۔ تو یہ چیز، حال والی چیز، یہ زمانے پر دلالت کرتی ہے، اسی لیے کیفا کو ظرف کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ فی ای حال انتا اس کی اصل ہوتی ہے کیفا انتا، یعنی کیفا پورا کا پورا یہ فی ای حال انتا کے معنی میں ہے، تو یہاں پر یہ حال کی وجہ سے یہ کس حال میں دریافت کیا جا رہا ہے، حال کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، اسی لیے اس کو ظرف میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کیفا کا استعمال طریقہ دریافت کرنے کے لیے آتا ہے کہ کوئی چیز کیسے کی گئی، جیسے قرآن کریم میں ہے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالیٰ سے دریافت کیا تھا کیف تحیی الموتى، کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہو۔ اب یہاں پر کیفا ظرف کے لیے نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ کیفا مبنی ہے اور یہاں پر یہ طریقہ دریافت کرنے کے لیے آیا ہے کہ یہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہو۔ تو کیفا دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے، سوال کرنے کے لیے۔ اب جب سوال کرنے کے لیے سوال میں دو چیزیں ہیں، یا تو وہ حال پوچھے گا تو ظرف زمان ہوگا، یا پھر طریقہ پوچھے گا وہ ظرف زمان نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی مبنی فتح پر مبنی اس کو کہا جائے گا۔ اب آتے ہیں ہم تیسرے لفظ پر۔ تیسرا لفظ ہے ایانہ۔ ایانہ یہ وقت پوچھنے کے لیے آتا ہے، کوئی خاص وقت، یہ وقت دریافت کرنے کے لیے آتا ہے۔ اب اس کے معنی کے اندر بھی کب ہے، جیسے متا کے اندر بھی کب تھا۔ اب فرق متا اور ایانہ میں یہ ہے کہ متا ماضی کے لیے بھی سوال کیا جا سکتا ہے اور مستقبل کے لیے، جیسے متا تسافرو، تم سب کب سفر کرو گے، متا سافرتا، تم نے کب سفر کیا۔ اور ایانہ جب بھی آئے گا وہ صرف اور صرف مستقبل کے بارے میں پوچھے گا، جیسا کہ مثال ملاحظہ ہو ایانہ یوم الدین، جزا کا دن کون سا ہے، یعنی بدلے کا دن کب ہوگا، کون سا ہوگا، یہ پوچھا جا رہا ہے ایانہ کے ذریعے۔ تو ایانہ یہاں پر کون سا کے معنی میں ہے۔ دوسری مثال ہے یسألو، وہ آپ سے پوچھتے ہیں یا وہ پوچھتا ہے ایانہ یوم القیامہ، قیامت کا روز، قیامت کا دن کب آئے گا، یہاں پر کب کے معنی میں ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہاں پر ہم نے آج ظرف زمان میں سے متا پڑھا، کیفا پڑھا، ایانہ پڑھا۔ متا کے معنی کب، یہ سوال کرنے کے لیے آتا ہے، کیفا کے معنی کیسے، ایانہ کے معنی کب اور کون سا۔ اس سے پہلے ہم از اور اذا پڑھ چکے تھے۔ انشاءاللہ آئندہ اسباق میں امسی، غدن، بز منزو، قبل بعدو وغیرہ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سبق ہمارا سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آئندہ کسی سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔